औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। क्लास 10th, सब्जेक्ट उर्दू और टॉपिक है आज गज़ल फ़ानी बदअयोनी। फ़ानी बदअयोनी 1879 ईस्वी में पैदा हुए और 1941 ईस्वी में वफ़ात पाई। गज़ल नंबर 1 है उनका ये। पहले मैं पढ़ूंगी फिर आपको तशरीह पढ़ाऊंगी। दुनिया मेरी बला जाने, महंगी है या सस्ती है, मौत मिले तो मुफ्त न लूं, हस्ती की क्या हस्ती है। आबादी भी देखी है, वीरानी भी देखी है, जो उजड़े और फिर न बसे, दिल वो निराली बस्ती है। जान से शाई बिक जाती है, जान सी शाई बिक जाती है, एक नज़र के बदले में। जान सी शाई बिक जाती है एक नज़र के बदले में, आगे मर्जी गाहक की इन दामों तो सस्ती है। जग सोना है तेरे बगैर, आंखों का क्या जाल हुआ, आंखों का क्या हाल हुआ। जग सोना है तेरे बगैर, आंखों का क्या हाल हुआ। जब भी दुनिया बसती थी, अब भी दुनिया बसती है। आंसू थे सो खुशक हुए, जी है कि उमड़ा आता है। आंसू थे सो खुशक हुए, जी है कि उमड़ा आता है। दिल पे गठा सी छाई है, खिलती है न बरसती है। दिल का उजड़ना सहल सही, बसना सहल नहीं जालिम। बस्ती बसना खेल नहीं, बसते बसते बसती है। फानी जिसमें आंसू क्या दिल के लहू का काल न था, हाय वो आंख अब पानी की दो बूंदों को तरसती है। फानी जिसमें आंसू क्या दिल के लहू का काल न था, हाय वो आंखों अब पानी की दो बूंदों को तरसती है। अब उसकी तशरीह। दुनिया मेरी बला जाने, महंगी है या सस्ती है, मौत मिले तो मुफ्त ना लूं, हस्ती की क्या हस्ती है। दो दो अशआर की तशरीह। मौत मिले तो मुफ्त ना लूं, हस्ती की क्या हस्ती है। यहाँ हस्ती का मानी है जिंदगी या कद्र कीमत। शायर इस शायर में फानी फरमाते हैं कि ये नाराजगी का जिक्र करते हुए फरमाते हैं। फानी साहब नाराजगी, दुनिया की नाराजगी का जिक्र करते हुए, दुनिया से नाराजगी का जिक्र करते हुए फरमाते हैं कि मुझे इस दुनिया से कोई वास्ता नहीं है। ये दुनिया जैसी भी है, मुझे उससे कोई गर्ज नहीं। मैं खुददार तबीयत का मालिक हूँ, यानी मैं खुददार हूँ। अगर मुझे मौत भी मुफ्त में मिले तो मैं लेने से इनकार करूंगा। मेरे सामने मेरी जिंदगी की कोई वक़्त ही नहीं है। अब उसका दूसरा शेर। आबादी भी देखी है, वीरानी भी देखी है, जो उजड़े और फिर न बसे, दिल वो निराली बस्ती है। शायर फरमाते हैं कि मैंने तरह तरह की बस्तियां देखी हैं, आबाद जगहें भी और वीरान जगहें भी। उजड़े माने है वीरान, निराली का माने है अनोखी, वीराना माने है जहां आबादी न हो। शायर फरमाते हैं कि मैंने तरह तरह की बस्तियां देखी हैं, आबाद जगहें भी और वीरान जगहें भी, लेकिन दिल की जैसी अनोखी बस्ती में मैंने कभी और कहीं नहीं देखी। ये अगर एक बार उजड़ जाए तो दोबारा इसको बसाना नामुमकिन होता है। ये दिल बहुत नाजुक है, एक बार टूट जाए तो दोबारा नहीं जोड़ा जा सकता। यह है इस शेर की तशरीह। अब तीसरा शेर। जान सी शाई बिक जाती है, जान सी शाई बिक जाती है, एक नजर के बदले में, आगे मर्जी गाहक की इन दामों तो सस्ती है। गाहक का माने है खरीदने वाला, दाम का माने है कीमत। फरमाते हैं
کہ محبوب کی نظر کسی کے دل لینے کے ساتھ ساتھ اس کی جان بھی لے لیتی ہے، یہ تو اس کی مرضی ہے کہ وہ کسی کے دل اور جان کی قدر کرے یا نہ کرے۔ اسے عاشق کی جان ایک نظر کے بدلے میں سستی معلوم ہوتی ہے۔ عاشق اپنے دل کے ساتھ ساتھ اپنی جان بھی محبوب پر قربان کر دیتا ہے، لیکن محبوب اس کے دل و جان کی کوئی پرواہ نہیں کرتا۔ اب چوتھا شعر۔ جگ سونا ہے تیرے بغیر آنکھوں کا کیا حال ہوا، جب بھی دنیا بستی تھی اب بھی دنیا بستی ہے۔ شاعر محبوب سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ تمہاری جدائی میں رو رو کر میں نے اپنی آنکھیں گنوا دی ہے۔ تمہاری جدائی میں نے اپنی آنکھیں رو رو کر میں نے اپنی آنکھیں گنوا دی ہے، باقی کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا، دنیا تو تب بھی آباد تھی اور آج بھی آباد ہے، بس صرف میں ایک ہوں کہ جس کی دنیا تمہارے بغیر اجڑ کر رہ گئی۔ اب اس کا پانچواں شعر۔ آنسوں تھے سو خشک ہوئے جی ہے کہ امڑا آتا ہے، دل پہ گٹھا سی چھائی ہے کھلتی ہے نہ برستی ہے۔ شاعر اپنی اداسی کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ میری اداسی کا یہ عالم ہے کہ عمر بھر آہوزاری کرنے کے باوجود بھی میرے دل کو محرومیوں، نا امیدیوں اور اداسیوں کی گٹھا نے گھیرا ہے، اور میں چپ چاپ ہوں، میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا ہوں۔ اب اس کا چھٹا شعر۔ دل کا اجڑنا سہل سہی بسنا سہل نہیں ظالم، دل کا اجڑنا سہل سہی بسنا سہل نہیں ظالم، بستی بسنا کھیل نہیں بستے بستے بستی ہے، بستے بستے بستی ہے۔ فرماتے ہیں کہ دل معمولی سی ٹھیس سے ٹوٹ جاتا ہے، ایک بار دل اجڑ جائے تو دوبارہ بسانا آسان کام نہیں ہوتا۔ دل کی بستی بسانا کوئی بچوں کا کھیل نہیں، یہ وہ بستی ہے جو مشکل سے ہی بسائی جا سکتی ہے۔ آخری شعر اس کا۔ فانی جس میں آنسو کیا دل کے لہو کا کال نہ تھا، ہائے وہ آنکھ اب پانی کی دو بوندوں کو ترستی ہے۔ یہاں لہو کا معنی ہے خون، کال معنی ہے قحط، خشک ہونا۔ ہاں، اس آخری شاعر میں شاعر اپنے آپ سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ پہلے میں زارو قطار ہوتا تھا، بلکہ میرے دل کا خون بھی میری آنکھوں سے آنسو کی شکل میں ٹپکتا تھا، لیکن اب میری آنکھیں سوکھ گئی ہیں، اب میری آنکھیں خشک ہو گئی ہیں، اب میری یہ خشک آنکھیں آنسوں کے لیے ترستی ہیں، دو بوندوں کو ترستی ہے، یعنی آنسوں کے لیے اب یہ ترستی ہیں، اب میں نے اتنا رویا کہ اب میری آنکھیں بھی خشک ہو گئی ہیں۔ باقی وسلام۔